बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज एक दफ़ा फिर मैं आपसे मुखातब हूँ। नाज़रीन, कल के सबक में हमने हरूफ़ तहजी और उसकी आवाज़ पढ़ी थी, जिनमें से एक बहस ये थी कि हरूफ़ तहजी की तादाद कितनी है, और दूसरी बहस ये थी कि हरूफ़ तहजी जो है उनके पढ़ने का तरीक़ा क्या है, और तीसरी बहस ये थी कि हरूफ़ तहजी में से कौन सा हरफ मुज़क्कर इस्तेमाल होता है और कौन सा हरफ मुअन्नस इस्तेमाल होता है। क्योंकि कल हमने हरूफ़ तहजी की तारीफ़ भी की थी कि हरूफ़ तहजी का मना होता है हिजे करना, और हरूफ़ तहजी की तारीफ़ ये की थी कि वो हरूफ जिनसे हिजे किए जाते हैं या वो हरूफ जिनसे अल्फाज बनते हैं, ठीक है, तो उनको हरूफ़ तहजी कहते हैं। आज मैंने यहाँ पर हरूफ़ तहजी जिनसे अल्फाज मुरक्कब होते हैं उनकी कुछ मिसालें यहाँ पर लिखी है, ठीक है, जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप बोर्ड पे वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि हरूफ़ तहजी से जो अल्फाज बनते हैं, ठीक है, तो इस तरह भी है कि दो हरूफ से मिलकर लफ्ज़ बनता है, तीन हरूफ से मिलकर भी लफ्ज़ बन सकता है, चार हरूफ से भी मिलकर कोई लफ्ज़ बन सकता है, पाँच हरूफ से मिलकर भी कोई लफ्ज़ बन सकता है, इस तरह 6 और 7 और 8 हरूफ से मिलकर भी कोई लफ्ज़ वजूद में आ सकता है। ठीक है, मैंने यहाँ पर बितरतीब चंद मिसालें ज़िक्र की हैं, तो आप यहाँ बोर्ड पे देख सकते हैं। पहली मिसाल है दो हरफी अल्फाज, यानी दो हरूफ़ तहजी से कोई लफ्ज़ मुरक्कब होता है, ठीक है, जैसे सीन और बा। सीन और बा जब हम मिलाते हैं, ठीक है, तो क्या बनता है, सब। ठीक है, तो एक लफ्ज़, दो हरफ तहजी से एक लफ्ज़ बना। इसी तरह दाल और लाम मिलाने से एक लफ्ज़ वजूद में आता है, ठीक है, दिल, ठीक है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। इसी तरह तीन हरफी अल्फाज, यानी तीन हरूफ़ तहजी से कोई लफ्ज़ बनता हो, ठीक है, उनकी दो मिसालें मैंने यहाँ पर लिखी है। पहली मिसाल है कि तीन हरूफ से कोई लफ्ज़ बने, जैसे काफ, लाम और मीम से एक लफ्ज़ बनता है, जैसे कलम। ठीक है, इस तरह सीन, बा और काफ तीन हरूफ हैं, ठीक है, इन तीन हरूफ से कौन सा लफ्ज़ बनता है, सबक। इसी तरह चार हरूफ तहजी से भी कोई लफ्ज़ बन सकता है, जैसे यहाँ पर किताब है, इसमें चार हरूफ है, काफ, ता, अलिफ और बा। ठीक है, इसी तरह दूसरी मिसाल मैंने यहाँ पर लिखी है कॉलेज। ठीक है, तो कॉलेज में काफ, अलिफ, लाम, जिम चार हरूफ से ये लफ्ज़ बना है, कॉलेज। ठीक है, इसी तरह पाँच हरफी अल्फाज, पाँच हरूफ़ तहजी से भी कोई लफ्ज़ मुरक्कब होता है। इसकी मिसाल यहाँ पर है अल्फाज स्कूल। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अल्फाज पाँच हरूफ से मिलकर बनता है, अलिफ, लाम, फ़ा, अलिफ और ज़ा। इसी तरह स्कूल में भी पाँच हरूफ है, अलिफ, सीन, काफ, वाव और लाम। ठीक है, स्कूल। इस तरह छः हरूफ से भी कोई लफ्ज़ बन सकता है, जैसे बेहतरीन। तो बेहतरीन में आप देख सकते हैं पर बा, हा, ता, रा, या और नून से ये लफ्ज़ बनाएं, बा, हा, ता, रा, या और नून, यानी छः हरूफ से एक लफ्ज़ बनाएं। इसी तरह सात हरूफ से भी कोई लफ्ज़ बन सकता है, जैसे जमहूरियत, इसी तरह पाकिस्तान। ठीक है, तो इस तरह मसलन हज़ारों, लाखों, करोड़ों अल्फाज हैं जो हरूफ़ तहजी से बनते हैं। ठीक है, और दूसरी बहस ये है कि हमने कहा कि हरूफ़ तहजी से अल्फाज मुरक्कब होते हैं। ठीक है, तो उन अल्फाज की तरकीबें हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने लिखी है, बोर्ड पे आप देख सकते हैं, तीन किस्म की तरकीबें हैं। ठीक है, तरकीबी साबिक़, तरकीबी लाहिक़ और तरकीबी तरफ़ैन। ठीक है, तरकीबी साबिक़ क्या होता है? तरकीब साबिक़ से मुराद ये है कि किसी लफ्ज़ से, ठीक, कोई लफ्ज़ अपने
سے پہلے والے لفظ کے ساتھ ملا ہو تو اس کو ترکیبی سابق کہتے ہیں۔ ترکیبی سابق سے مراد ایک لفظ کا اپنے پہلے والے لفظ کے ساتھ ملنا ہے، جیسے کینیڈا، ٹھیک ہے، تو اس مثال میں آپ دیکھیں یہاں پر الف ہے، ٹھیک ہے، یہ اس سے پہلے والا حرف یہاں پر ڈا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں ترکیبی سابق۔ دوسری مثال ہے، دوسری ترکیب ہے ترکیب لاحق۔ ترکیب لاحق سے مراد ایک حرف کا اپنے بعد والے حرف کے ساتھ ملنا ہے، ٹھیک ہے، یعنی دوسرے لفظ کے حرف کے ساتھ ملنا ہے، جیسے امریکہ، یہاں پر دیکھیں یہیں الف یہاں پر ہے، الف، یہ اس کے بعد یہاں پر میم لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، الف کا میم کے ساتھ ملنا اس کو کہتے ہیں ترکیبی لاحق۔ اور تیسری ترکیب ہے ترکیبی طرفین۔ طرفین یہ جمع تثنیہ کا صیغہ ہے، یعنی دو اطراف، ٹھیک ہے، اس کا معنی ہے دو اطراف۔ تو ترکیبی طرفین سے مراد ایک لفظ کا اپنے ما قبل والے کے ساتھ حرف کے ساتھ ملنا اور ما بعد والے حرف کے ساتھ ملنا، یعنی اپنے سے پہلے والے حرف کے ساتھ ملنا اور اپنے سے بعد والے حرف کے ساتھ ملنا، اس کو کہتے ہیں ترکیبی طرفین۔ جیسے یہی الف ہے، آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں پاکستان، پاکستان میں یہاں جو الف ہے، یہ جو الف ہے یہ تا کے ساتھ اگر مل جائے تو کیا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ترکیبی سابق۔ اگر یہ نون کے ساتھ مل جائے تو اس کو کہتے ہیں ترکیبی لاحق، ٹھیک ہے، چونکہ یہ حرف دونوں کے ساتھ مل سکتا ہے تو اس کو کہتے ہیں ترکیبی طرفین۔ جبکہ پہلے والی مثالوں میں یہاں پر الف کے بعد اور حرف ہے ہی نہیں تو وہ اپنے اس سے پہلے والے حرف کے ساتھ ملے گا۔ اسی طرح یہاں پر امریکہ میں یہاں پر الف سے پہلے کوئی حرف نہیں ہے تو یہ دوسرے حرف کے ساتھ ملے گا اپنے سے بعد والے حرف کے ساتھ، تو اس کو ترکیبی لاحق کہتے ہیں۔ جبکہ تیسری مثال ہے ترکیبی طرفین میں الف سے پہلے بھی کوئی حرف ہوتا ہے اور بعد میں کوئی حرف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو میں نے یہاں پر الف کی مثال دی ہے۔ اس طرح جتنے بھی حروف تہجی ہے ہر ایک حرف تہجی کے لیے سابق بھی ہوتا ہے، لاحق بھی ہوتا ہے اور طرفین بھی ہوتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر با ہے تو با جو ہے با سے پہلے بھی کوئی با شروع میں بھی آ سکتی ہے، کسی لفظ میں، کسی لفظ کے شروع میں بھی آ سکتی ہے جیسے بازار، کسی لفظ کے درمیان میں بھی آ سکتی ہے جیسے ابرار، ٹھیک ہے، کسی لفظ کے آخر میں بھی آ سکتی ہے جیسے ترکیب۔ اسی طرح تمام حروف تہجی جن کی تعداد ہم نے 56 بتائے، ٹھیک ہے، ہر ایک لفظ کے لیے ترکیبی سابق بھی ہے، ترکیبی لاحق بھی ہے اور ترکیبی طرفین بھی ہے۔ یعنی جتنے بھی حروف تہجی ہے اردو کے، ٹھیک ہے، وہ کسی لفظ کے شروع میں بھی آ سکتے ہیں، وہ بیچ میں آ سکتے ہیں اور درمیان میں بھی آ سکتے ہیں، لیکن ایک حرف ہے جو شروع میں نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے، جس کی مثال یہ ڑا، اس سے کوئی حرف شروع نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، الا ماشاء اللہ اگر دنیا میں کوئی شاذ و نادر کوئی ایک حرف بنتا ہو تو بنتا ہو، ورنہ اس سے کوئی لفظ نہیں بن سکتا ہے۔ زیادہ تر نرسری کی کلاسز میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر الف سے اللہ، با سے بکری یا بطخ، اس طرح تا سے تتلی، پھر یہاں پر جب ڑا کے اوپر آتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں ڑا سے پہاڑی یا پہاڑ، ٹھیک ہے، حالانکہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ اس سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔